जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग सलासी मजीद फ़ी के अबवाब पढ़ रहे हैं और उनके अबवाब के अंदर हम लोग उनकी खसूसियात को देख रहे हैं। यानी कि हर बाब की जो शेप होती है उस शेप के साथ जो तब्दीली आती है, उसके वज़न की तब्दीली के साथ उसका जो माना है उसमें भी कुछ ना कुछ तब्दीली आती है। तो हम यही सीख रहे हैं कि जो भी अबवाब में तब्दीली पैदा होती है उसके साथ उसके माना के अंदर क्या कोई खास तब्दीली पैदा होती है। आज हम टोटल सुलासी मजीद फी के 8 अबवाब हैं। वैसे तो अबवाब काफी सारे हैं, लेकिन जो सबसे ज्यादा आम कॉमन इस्तेमाल होने वाले अबवाब हैं उनको हम देख रहे हैं, जो कि 8 हैं। असी मसीह फी के ज्यादातर इस्तेमाल होने वाले 8 अबवाब में से आज हम कर रहे हैं बाबे इन्फिआल। इनकी हम खसूसियात पढ़ रहे हैं और खसूसियात के अंदर यानी कि हम ये जानते हैं कि एक तो वो है, जब हम तर्जुमा देखते हैं तो हमने कहा था एक लफ्ज हमें 3 मुख्तलिफ तरीके से हमसे कलाम करता है। एक तो हमने कहा कि लफ्ज का जो मादा होता है उस मादे के जो मीनिंग्स होते हैं, उस मादे के जो भी वर्ड के अंदर मादे का इस्तेमाल किया जाता है उसका एक अपना मीनिंग होता है। मादे के मीनिंग के बाद हमने कहा था हरकत भी हमसे कलाम करती हैं। इसी वजह से कुरान को आहिस्ता और ठहर ठहर के पढ़ने का हुक्म दिया गया है कि तेजी से पढ़ने से अगर हम गलती से जबर जेर पेश को बदल देते हैं तो जबर जेर पेश के बदलने से पूरे पूरे मीनिंग्स तब्दील हो जाते हैं। उसके अलावा तीसरे नंबर पे हमने कहा कि लफ्जों की कुछ शेप्स होती हैं। शेप के लिए जो लफ्ज हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं वो करते हैं वजन, जिसकी जमा है औजान। वजन या औजान। अब लफ्जों के कुछ वजन या औजान भी होते हैं। एक तो हमने पढ़ा कि 3 हरफी मादा होता है, ठीक है। ज्यादातर 80 से 85% जो है हमारे पास 3 हरफी मादा है, और कभी कभार 4 या 5 हरफी मादा भी हो सकता है। फिर कुछ हमने चीजें पढ़ी जो लफ्जों के शुरू में आ जाती हैं, अजाफी, यानी कि वो एक मुकम्मल अल्फाज होते हैं, लेकिन क्योंकि वो सिंगल लेटर होते हैं या छोटे से लेटर होते हैं तो हम उनको अलहदा से नहीं लिखते, बल्कि हम अल्फाज जो भी उसके आगे आने वाला लफ्ज होता है उसके साथ अटैच कर देते हैं। यानी कि जिस तरह हमने पढ़ा अजाफी मीम, हमजा लाम अल मी, इसी तरह सीन जबर अन करीब के लिए, फे जबर फ, पस फिर तो के लिए लाम जेर ली, लाम जबर ल, और वल और फल लाम साकिन, ये भी हमने मुख्तलिफ माना में पढ़े। इसी तरह काफ जबर क, ये वो तमाम चीजें हैं जो कि शुरू में आती हैं, मादे से पहले आती हैं और अजाफी होती हैं और अलहदा अल्फाज हैं। सिर्फ क्योंकि सिंगल लेटर से बने हुए अल्फाज हैं तो हम इनको क्या करते हैं, अपने जो भी इसके बाद लफ्ज होता है उसके साथ अटैच करके इनको रख दिया, लिख दिया जाता है। और ये एक मुकम्मल अलहदा से अल्फाज होते हैं, इनको तोड़ के हम अलहदा कर लेंगे। इसके बाद हमने कहा कुछ चीजें होती हैं जो आखिर में लगती हैं अदद या जिन्स की वजह से। मसलन मुजक्कर को मुअन्नस बनाने के लिए कुछ अल्फाज में, जिसे इसम सिफत कहते हैं, हम गोलते का अजाफा तानी, तैनी तस्निया के लिए, आतुन आतिन जमा मुअन्नस के लिए ऐड कर देते हैं। इसी तरह मुजक्कर तस्निया या जमा के लिए यानून वाउनून का अजाफा किया जाता है, ठीक है। तो ये वो तमाम चीजें हैं जो बाद में लफ्ज के मादे के बाद ऐड होती हैं। इसके अलावा हमने पढ़ा था कि कुछ जमायर हैं जो कि हमें अल्फाज के मादे के बाद नजर आते हैं, कुछ अल्फाज में हमें उनकी शॉर्ट फॉर्म नजर आती है। मसलन अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, ये जब किसी लफ्ज के एंड पे लगा होता है तो हमें अन नजर नहीं आ रहा होता, बल्कि ता, ती,
तुमा, तुम, तुन्ना की शक्ल में ये नजर आते हैं। इसी तरह छोटी ये और नून अलिफ ना, ये मुतकल्लम में हमें नजर आता है। इस तरह की कुछ चीजें हैं। माजी में हमें जो है वाव अलिफ या अलिफ या आखिर में ते की कुछ अशकाल, ते साकिन, ते जबर, ते जेर, ते पेश, ये चीजें नजर आती हैं। तो ये वो तमाम चीजें हैं जो अजाफी हैं, जो अदद या जिन्स की वजह से हमें या जमायर की कुछ शक्लें हैं, हु, हा, हुमा, हुम, हुन्ना, ये भी वो जमायर हैं जो मफऊल बन के किसी भी लफ्ज के आखिर में हमें नजर आते हैं। तो ये वो तमाम अजाफी चीजें हैं जो अल्फाज हैं जो हमें मादे के राइट या लेफ्ट पे नजर आते हैं। अब हम बात करेंगे औजान की। अब मुख्तलिफ औजान, मुख्तलिफ जो वजन, मुख्तलिफ जो शेप्स हैं, उनकी वजह से भी कुछ अजाफे होते हैं जो हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत डिटेल से कुछ अरसे से पढ़ते आ रहे हैं। मसलन जो 8 हमने शेप्स पढ़ी, उनमें से हमने देखा कि जो पहली शेप है बाबे इफ़आल, उसके शुरू में हमजा, किसी के बीच में ते का अजाफा होता है, किसी के मादे से पहले नून साकिन या सीन ते का इजाफा होता है, या ते का इजाफा होता है, या आइन पे शद्दा का इजाफा होता है। ये जो भी अजाफे होते हैं, ये हमें याद रखना है कि या तो ये मादे से पहले लगते हैं, या ये आइन कलेमा के ऊपर या आइन कलेमा से पहले लगते हैं। कोई भी अजाफा आइन के बाद में नहीं हो सकता, यानी कि आइन और लाम के बीच में भी नहीं आ सकता, और लाम कलेमा के बाद भी नहीं आ सकता। यानी कि लाम कलेमा के बाद जब भी नजर आएगा, उसका ताल्लुक अदद से होगा, जिन से होगा, या जमीर से होगा। ठीक है। इसके अलावा हमें जो एंड पे कोई, यानी कि मजीद फी की कोई चीज, कोई निशानी नजर नहीं आएगी। तो इसने हमारे लिए थोड़ी सी आसानी कर दी, यानी कि एंड की चीजों को तो हमने कंफ्यूज नहीं करना कि वो मजीद फी का कोई शक्ल हो सकती है। हमने कहाँ देखना है, आइन के ऊपर शद्दा की शक्ल में, या आइन से पीछे हमें आइन के पीछे ते नजर आएगा, या फिर मादे से पहले हमजा या नून या सीनते या त, ये 4 चीजें नजर आएंगी। तो ये हमारी मजीद फी की निशानियां हैं। तो बहुत अच्छे से माशाल्लाह आप लोग बहुत देर से पढ़ रहे हो, अब आई होप आपको सब समझ आ चुकी है। आज हम बात करने लगे हैं बाबे इनफियाल की। अब जो 7 नंबर का बाब है, बाबे इनफियाल, इसका हमने कहा कि 7 नंबर है। तो इसके बारे में हम आज देखते हैं कि इनकी क्या खसूसियात हैं। अब बाबे इनफियाल, हम जानते हैं कि जब भी बाबे इनफियाल होगा तो मादे से पहले नून का इजाफा किया जाएगा। अब ये जो नून का इजाफा है, अब हम देखेंगे कि इस नून के इजाफे से हमें उस, यानी कि ये वो वजन है, ये औजान है जो कि हमें नजर आएगा। तो इससे पहले तो वर्ड्स क्या बनते हैं, और फिर जो है इसके इजाफे से मीनिंग में क्या या लफ्ज में क्या इजाफा होता है। तो जो इसका माजी हम देखते हैं, कि माजी बनाने के लिए हमने कहा कि सबसे पहले जो भी रूट वर्ड है, मसलन मैंने लफ्ज ले लिया काफ लाम बे। अब सबसे पहले मैंने कहा कि पहला स्टेप क्या होता है कि वो अजाफा ऐड कर दिया जाता है, यानी कि अब काफ लाम बे से पहले हमने अजाफी नून ऐड कर देना है, और आगे हमने लिख देना है काफ लाम और बा, कॉफ लाम और बा। अब ये हमारा स्टेप नंबर 1 हो गया कि हमने इसको मजीद फी बना लिया। मजीद फी बनाने के बाद अब हमने इसको सबसे पहले माजी, जिस तरह हमने
ثلاثی مجرد میں بھی دیکھا تھا کہ پہلے ہم ماضی معروف اور مضارع معروف بناتے تھے، کرما یکرمو، فتح یفتح، سامع یسمع. تو یہاں پہ بھی سب سے پہلے سٹیپ میں ہم ماضی اور مضارع بنائیں گے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ماضی سے مضارع اور ماضی مجہول بنتا ہے، اور مضارع سے پھر باقی تمام 5 چیزیں، اس کی مجہول، اس کا فعل امر، فعل نہیں، اسم الفاعل اور اسم المفعول تیار ہوتا ہے. تو پہلی چیز ہم نے کیا تیار کرنی ہوتی ہے؟ اس کا ماضی اور مضارع. تو سٹیپ نمبر 1 میں ہم نے اس میں نون کا اضافہ کیا، اس کو مزید فی بنایا، باب انفعال کا ہم نے اس کو جو ہے وہ وزن دے دیا. اب اس کے اندر ہم اس کی جو بھی ہم نے چیز بنانی ہے اس کے مطابق اس کے اصول ضوابط جو ہم نے سیکھے وہ ہم اس کے اوپر ایڈ کریں گے. فعل ماضی بنانے کے لیے ہم نے سیکھا تھا کہ سب سے پہلے کہ ماضی صرف کس سے بنتا ہے؟ زبروں سے بنتا ہے، یعنی کہ نہ تو اس میں پیش آ سکتی ہے، نہ اس میں زیر آ سکتی ہے، صرف اور صرف زبر کا استعمال ہے. لیکن حرکت دینے سے پہلے ہمیں یہ پتا ہے کہ 8 ابواب میں سے 4 ابواب وہ ہیں جس میں ساکن آتا ہے. تو سب سے پہلا سٹیپ نمبر 2 ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا یہ ساکن گروپ سے تعلق رکھتا ہے یا بغیر ساکن گروپ سے. تو کیا نشانی سکھائی تھی میں نے سنبل کہ ساکن گروپ کون سا ہوتا ہے؟ ٹوٹل 8 ابواب ہیں، ان میں سے 4 ساکن گروپ ہیں اور 4 بغیر ساکن گروپ ہیں. تو ساکن گروپ کون سا ہے؟ ساکن گروپ آپ بھی 1. ٹھیک ہے، انفعال ابتعال استفال 1 7 ٹھیک ہے. 8. اس کی نشانی کیا بتائی تھی میں نے؟ کیا چیک کرتے ہیں؟ آپ ہی نہیں یاد آ رہا. جی کون ہیلپ کرے گا سنبل کی؟ کسی کو یاد ہے؟ پہلا لفظ اگر ساکن ہو. نہیں، ہم نے یہ کہا تھا، ہم نے یہ سیکھا تھا کہ ہم نے ابواب کے نام چیک کرنے ہیں. ٹوٹل 8 ابواب ہیں جن میں سے 4 حمزہ سے شروع ہو رہے ہیں اور 4 بغیر حمزہ کے. افعال حمزہ گروپ ہے، یعنی کہ نام حمزہ سے شروع ہو رہا ہے. پھر آخری 3 افتعال، انفعال، استفعال، یہ چاروں ساکن گروپ ہیں. کون کون سے؟ جن کے نام حمزہ سے شروع ہو رہے ہیں. جی انفعال، افتعال، افعال اور استفعال. پہلا باب باب افعال، پھر چھٹا باب باب افتعال، پھر 7واں باب باب انفعال، پھر 8واں باب باب استفعال. بالکل ٹھیک ہو گیا. افعال، افتعال، انفعال اور استفعال، یعنی کہ یہ وہ 4 گروپ ہیں کہ جو کہ جن کا تعلق ساکن گروپ سے ہے. ٹھیک ہے. اور ساکن گروپ میں اب جو یہی ہم نے اب یہ دیکھنا ہے کہ ساکن کہاں لگنا ہے. تو جہاں اس کے نام میں ساکن ہے وہیں اس کے جو ہم نے لفظ تیار کیا اس میں ساکن لگے گا. ٹھیک ہے. اور جو بغیر ساکن گروپ ہیں مثلا 2 3 4 5 اس میں کہیں پہ بھی ساکن نہیں آنا. سارے جتنے بھی حروف ہوں گے آنکھیں بند کر کے سب پہ ہم نے زبریں ڈال دینی ہیں. زیر اور پیش تو کسی پہ آ ہی نہیں سکتا. یہاں تک بات سمجھ آئیے آپ لوگوں کو؟ جی تو اب میں واپس اپنے لفظ کے اوپر آتی ہوں. میں نے لفظ لیا، پہلے میں نے اس کے شروع میں نون ایڈ کیا اور آگے جو ہے میرا مان نے مادہ کیا لیا تھا قاف لام بے. ٹھیک ہے، یہ میرا لفظ ہے جو میں نے مزید فی کا بنا لیا، یعنی کہ یہ نون ڈال کے میں نے اس کو مزید فی بنا لیا. ٹھیک ہے. اب میں دیکھوں گی کہ میں نے کیا کرنا ہے اس کے ساتھ، یعنی کہ اس کا جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ کیا ہے کہ میں نے دیکھنا ہے کہ اس کا تعلق
साकिन ग्रुप से है कि बगैर साकिन ग्रुप से? जी आबेदा बताओ, साकिन ग्रुप से है कि बगैर साकिन ग्रुप से? साकिन ग्रुप से है। तो सबसे साकिन ग्रुप। पहले मैंने इस लफ्ज को साकिन देना है, कहाँ दूंगी? शुरू में फा कलमा से पहले। फा कलमा से पहले? अच्छा ठीक है। हमने जब लफ्ज पढ़ा इफ आल, किधर साकिन आया हुआ है? फा कलमे पे आया साकिन। अच्छा फा सॉरी, कलमा। मैं तो इनफियाल पढ़ रही हूँ, इन, सॉरी हम जी इनफियाल जी बना रहे हैं। जी जी, इनफियाल। फा कलमा से पहले आएगा ना। आप नून हमजा। बोलो ना, नून मजीद नून पर के लिए साकिन नून आएगा। डाला हुआ है हमने। नून, हाँ नून से पहले आएगा हमजा आप फिर वस, गलत बोल रहे हो आबेदा, नून को साकिन करना है। हमजा वसली लगाना पड़ेगा पढ़ने के लिए। पहले आप जहाँ बताओ जहाँ कि नून को साकिन देना है। नून को साकिन देंगे और बाकी सब पे जबरें डाल देंगे। बिल्कुल ठीक हो गया, हमने किया नून को साकिन और बाकी सबको जबरें दे दी। ये हो गया हमारा माजी, ठीक है। और क्योंकि अब ये पढ़ा नहीं जा सकता तो इसके शुरू में हमजा वसली आ जाएगी। तो मेरा लफ्ज क्या बन गया? इन कलबा, ठीक है। अब इन कलबा को जब मैंने मुजारे बनाना है तो अफशा आप बताओगे मुजारे बनाने के लिए हमने क्या सीखा था? स्टेप बाय स्टेप बताना है, स्टेप्स क्या क्या हैं। इनकलबा का बनेगा यनकलिबू। मैंने आपसे स्टेप्स पूछे हैं अफशा। मुदारे की अलामत या सबसे आप पहले जबर। आप कहो कि अलामत मुजारे लगा दें, जी अलामत मुदारे लगा दे। और फिर लास्ट आपने अलामत मुजारे का कायदा बताना है मुझे। मुजारे के लिए हमने क्या सीखा? अलामत मुजारे की हरकत क्या होती है, पूरा का पूरा कायदा। यहाँ पर जबर होगी। बेटा मैंने कहा पूरा कायदा, हर दफा मैं कहती हूँ मुझे पूरा कायदा सुनाना है ताकि आपके बिल्कुल दिमाग में वो एक नक्श हो जाए। तमाम या क्या होती हैं, सवाए क्या होती हैं? आपी तीन या दमा वाली होंगी। पहले तीन अलामत मुदारब आपकी दमा पेश वाली होंगी, बाकी जो है वो जबर वाली होंगी। बिल्कुल परफेक्ट हो गया। पहली तीन अबवाब की अलामत मुजारी पेश वाली, बाकी सब जबर वाली, ठीक है। तो अब इस पे क्या लगेगा? ये किस ग्रुप से ताल्लुक है? जबर। जबर, इस पे जबर जबर जबर, इस लगे। पे मैंने लगा दिया जबर, ठीक है। उसके बाद अब आ गया, अगली तब्दीली कहाँ पे आएगी संभल? एन कलमे पे आएगी अब आपी। एक मिनट जरा बेटा। या कलमे के बाद जी या के बाद अगली तब्दीली कहाँ होती है, ये मेरा सवाल था। एन कलमे पे होगी तब्दीली आपकी। एन कलमा तमाम बाब में जेर वाला आएगा सवाए 4 और 4 एंड 5 के, 4 और 5 के, बिल्कुल जो कि परफेक्ट है। जबर यहाँ वाला है। यहाँ क्या आएगा? जबर फतह आपी। अभी आपने क्या रूल बोला था? सॉरी, तमाम आइन एन कलमे के तमाम जेर वाले होंगे तो ये जेर वाला होगा आपी, तो जेर क्योंकि आएगा ना। सिवाय 4 और 5। जी जी बिल्कुल ठीक हो गया, यहाँ पे जेर आएगी, ठीक है। जी। उससे अगली तब्दीली कहाँ आती है? अब अफशा लाम खान कलमा आप जो है, बताओ। लाम कलमा पर पेश आएगा। जबरदस्त हो गया। अब इसको जहन में रखते हुए हम मुजारे बनाएंगे। समीना आप बनाओ, लफ्ज क्या तैयार हुआ हमारा? इसके अलावा जितने भी लेटर्स होंगे, सिर्फ ये तीन तब्दीलियां हैं, अलामत मुजारे, आइन कलमा और लाम कलमा। इसके अलावा जितने भी वर्ड्स होंगे उस पे किसी किस्म की तब्दीली नहीं आनी, वो एज इट इज फोटो कॉपी कर देनी है। आपा प्लीज, मेरा बार ना घंटी बज रही है, मैं जरा जाके देखती हूँ फिर आती हूँ। चलो आबिदा आप बता दो, अब लफ्ज आखिर में फाइनल क्या तैयार हुआ हमारा? हमारा लफ्ज तैयार होगा यन कलीबू। यन कलीबू, बिल्कुल जबरदस्त हो गया, यन कलीबू, ठीक है। ये हमारा मुजारे हो गया। अब माजी ऊपर तैयार हुआ था इन कलबा, और मुजारे तैयार हो गया यन कलीबू। अब इन्हीं से हमारे बाकी अल्फाज बनेंगे, ठीक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि चलो हम इनको भी आगे कर लेते हैं। इन्हीं दोनों को अगर आप मजहूल बनाओगे तो क्या बनेगा?
افشاں آپ ان کالابا کا مجہول بناؤ. ان کالابا اس کا مجہول کیا بنے گا؟ کتنی تبدیلیاں آئیں گی؟ افشاں جی باجی میں دیکھ رہی ہوں جی. چلو آپ پہلے تھوڑا سیٹ ہو جاؤ. اچھا شکیلا نہیں آئی ہے. ان کالابا کتنی چینجز آتی ہیں مجہول بنانے کے لیے افشاں؟ ٹیچر مجھ سے پوچھا آپ نے؟ چلو آپ بتا دو، آپ ابھی آئے ہو. ٹیچر وہ آئین کلمہ زیر والا ہوتا ہے اور اس سے پہلے جتنے بھی حرکت والے حروف ہیں نا ان کو ہم پیش دیں گے. اچھا ٹھیک ہے، تو کیا بنے گا؟ تو بن جائے گا ان قلیبا. ان کلیبا، ٹھیک ہو گیا. اور اس میں کیا باجی بنے یہ گا؟ یہ لازم افعال ہے نا تو اس کا مجہول نہیں بنے گا، رائٹ؟ کیا چیز؟ یہ باب لازم ہے نا تو اس کا مجہول نہیں بنے گا نا. جی ہم ابھی رولز کی طرف پہنچے نہیں ہیں نا. ابھی ہم نے جو اس کی بنانی ہے خصوصیات میں یہی پڑھنے لگے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اوکے. جی تو پہلی خصوصیت اس کی کیا ہے؟ اس کو ہم نوٹ کر لیتے ہیں کہ اس کی پہلی خصوصیت کیا ہے اس باب کی. باب انفعال، اس کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ یہ جو باب ہے اس کا مجہول نہیں ہوتا. یعنی کہ نہ ماضی کا مجہول ہوگا نہ مضارع کا مجہول ہوگا. ٹھیک ہے، کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ یہ جو ہے اس کے جو فعل الفاظ ہیں یہ لازم ہے. جی، فعل الفاظ میں جو ایکشن ہوتا ہے وہ فعل لازم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے یہ پڑھا، ہم نے ابھی تک جتنے بھی قاعدے سیکھے، جتنے بھی ہم نے باب دیکھے، ہم کیا کہتے تھے کہ زیادہ تر یعنی کہ دو طرح کے ایکشن ہوتے ہیں، یا تو متعدی اور یا لازم. فعل لازم یا فعل متعدی. تو ایکشن یا تو لازم ہوگا یا متعدی ہوگا. لازم کون سا ہوتا ہے؟ جس میں کام آپ اپنی ذات کے اوپر کر رہے ہو. اور متعدی کون سا ہوتا ہے؟ جس میں کام آپ کسی دوسری کی ذات کے اوپر کر رہے ہو. ایکشن اپنے اوپر کر رہے ہو، میں بیٹھی، میں لیٹی، میں سوئی، میں روئی، یا دوسرے کو کر رہے ہو کہ دوسرے کو بٹھایا، لٹایا، سلایا یا کھلایا. دو طرح کے ایکشن ہوتے ہیں. تو تمام ابواب میں ہم یہ کہتے تھے کہ کچھ میں زیادہ تر متعدی ہوتا تھا، لیکن کبھی کبھار آپ کو لازم کے الفاظ بھی مل جاتے ہیں. اور کچھ ایسے تھے کہ جس میں زیادہ تر لازم تھی لیکن کبھی کبھار متعدی کے الفاظ بھی مل جاتے تھے. یہ واحد وہ باب ہے جس میں 100% 100% لازم کا ایکشن ہے. یعنی کہ اس میں کوئی ایک مثال بھی نہیں آپ کو ملنی کہ جو متعدی ہو. فعل لازم 100%. بات سمجھ آئی؟ یعنی کہ 100% ایکشن فعل لازم ہے. یہ آپ کو اس کا موسٹ امپورٹنٹ خصوصیت مل گئی. یعنی کہ جتنے بھی اس میں الفاظ آپ کو ملیں گے کام آپ نے اپنے اوپر کرنا ہے. یعنی کہ نون اضافی کے ساتھ جتنے بھی الفاظ ہوں گے اس میں ایکشن آپ اپنے اوپر کر رہے ہو، اپنی ذات کے اوپر کر رہے ہو، کسی دوسرے پہ کبھی بھی کام نہیں کرنا آپ نے. ٹھیک ہے، تو یہ اس میں متعدی نہیں ہوتا. اب جب متعدی نہیں ہوگا، ایکشن کسی پہ ہو ہی نہیں رہا کسی دوسرے پہ، تو اسی وجہ سے آپ کو نہ تو فعل ماضی مجہول ملے گا. مجہول ہم اسی کو کہتے ہیں نا جس میں کام کسی دوسرے کے اوپر کیا جا رہا ہو. اور نہ ہی آپ کو فعل مضارع مجہول ملے گا.
اور نہ ہی آپ کو اسم المفعول ملے گا. یعنی کہ یہ واحد وہ باب ہے کہ جس کے اندر الفاظ یعنی کہ صرف 5 گردانیں ہوں گی اور باقی 3 گردانیں مسنگ ہوں گی. باقی جتنے بھی ابواب ہیں اس میں آپ نے دیکھا 8 گردانیں ہوتی ہیں. فعل ماضی معروف، ماضی مجہول، مضارع معروف، مضارع مجہول، فعل امر، فعل نہیں، اسم الفاعل، اسم المفعول. یہ واحد اکیلا وہ باب ہے کہ جس میں صرف 5 گردانیں ہوتی ہیں. کی گردانیں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، 5 گردانیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، ماضی معروف، مضارع معروف، امر نہیں اسم الفاعل. امر نہیں اور اسم الفاعل. صرف یہ 5 گردانیں آپ کو دکھیں گی، نظر آئیں گی، اور باقی 3 گردانیں مسنگ ہوں گی. کلیئر ہو گیا یہاں تک آپ لوگوں کو؟ یہ اس کا جی الحمدللہ. مین خصوصیت ہے. جی. اچھا، مثلاً اب ہم کچھ الفاظ دیکھ لیتے ہیں. جی، ہمارا کچھ الفاظ دیکھتے ہیں جو اس سے بنے ہوئے الفاظ ہیں، ان کو ہم دیکھتے ہیں کیا الفاظ ہمیں ملتے ہیں، اور اس کا ترجمہ پھر ہم قرآن میں دیکھیں گے کیسے کیا گیا ہے. مثلاً لفظ کاف سین را، اس کا ماضی بنتا ہے ان کسرا. ینکسر. مضارع کیا بنے گا اس کا؟ ینکسر. کثیرو. ین کسی رو. اور اس کا جو وہ بنتا ہے انکسارن. جی مصدر مصدر. اس کا مصدر مصدر انکسارن. انکسار انکسارن. انکسار. اردو میں کہتے ہیں نا بڑا ہی اس میں انکسار ہے. ٹوٹ جانا. انکسار. ٹھیک ہے، اب انکسار کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ٹوٹ جانا. ٹوٹ جانا. بالکل ٹھیک ہے، ٹوٹ جانا. اب میرا اپنا دل ٹوٹ گیا، میں کسی کا دل توڑ نہیں رہی، یعنی کہ کسی دوسرے پہ نہیں کر رہی کوئی کام، بلکہ میرا اپنا دل ٹوٹ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر ایک لفظ ہے ہمارے پاس کشف، قاف شین فے. کیا بنے گا؟ انکشفا ینکشف. ہاں، اب باری باری اب میں ایک ایک ورڈ دوں گی، سب باری باری کر لیں. سمینہ آپ کرو. ان کشفا. ینکشفو انکشاف، ظاہر ہونا یا کھلنا. بالکل. ان کشفا ین کشفو. ینکشف انکشاف. زبردست ہو گیا، یہاں کوئی گڑبڑ کر گئی ہوں. ین. آپ ہی جی مصدر جو ہوتا ہے منصوب حالت میں ہوتا ہے نا، انکسارن ہوگا انکسارون ہوگا؟
इंकिसारुन। इसम बेटा आपने ये याद रखना है, इसम जो होता है उसकी कितनी जी इराबी हालतें होती हैं? 3। 3 होती हैं आप ही। वो तीनों हालतों में आ सकता है ना, हाँ जी जी ठीक। अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन लेंगे ना। हमने ये सीखा था कि हर इसम पेश की हालत में होता है, जी बिल्कुल। लेकिन फिर सिचुएशनल हम उसको तब्दील भी कर सकते हैं। लेकिन जो जी बड़े बड़े अच्छी किताबें हैं ना, उनमें जी वो उलेमा कहते हैं कि मस्दर को हमेशा जबरों के साथ लिखते हैं। जी जी ठीक है। लेकिन कुछ किताबों में आपको, जिससे हम कहते हैं इसम पेश की हालत में हमेशा होता है, किसी वजह से जबर या जेर में बदलता है, तो वो लोग जो जी हैं पेश से दिया होता है। जिस तरह ये अलहुदा की हमारी किताब है उसमें पेश पे दिया हुआ है, लेकिन ज्यादातर जो अच्छी किताबें होती हैं उसमें जी जबरों के साथ दिया होता है। वो कहते हैं जी इस मस्दर को हमेशा जबर से लिखें। अब क्या जी वजह है ये मैं नहीं जानती, लेकिन अब ये मतलब इसमें भी आपको फर्क नजर आएगा। ठीक है। लेकिन हमें जी ये पता है कि तीनों तरह से लिखा जा सकता है और हम्म तीनों तरह से लिख सकते हैं। तो यन जी कशिफू का क्या बन गया? इन की शाफ। इंकिशाफन। सॉरी तो हम तो जी वैसे ही आखिरी वर्ड को तो पढ़ते ही नहीं है ना, हरकत उसकी, तो हम इनकी शाफ कह रहे हैं। ठीक है। लेकिन आप तीनों सूरतें कर सकते हो, क्योंकि इसमें ना ये भी हो सकता है, इनकी शाफन भी हो सकता है, इनकी शाफिन भी हो सकता है। तो ये हो गया जाहिर होना या खुलना। अब हम देखते हैं कि इसका तर्जमा हम अगर आयत में आए तो हम उसको किस तरह से करते हैं। ठीक है, उसको हम देखते हैं। इस्तेमाल कुरान मजीद में हमें कहीं मिले तो हम उसका तर्जमा कैसे कर रहे हैं। अब वो भी डिपेंड करता है कि वर्ड क्या है। सूरत तौबा है मेरे पास इस वक्त। सूरत तौबा के अंदर मुझे ये लफ्ज नजर आया। ठीक है, सूरत तौबा की आयत नंबर है आयत नंबर 127। अब इसमें जो आयत है वो किस तरह है? सुम्मा सुम्मन सरफू सरफल्लाहु कुलूबहुम। सुम सुम्मा इन सरफू। इन सारा, पहले तो इसकी ग्रामेटिक एनालिसिस को जल्दी से करे। इन सरफू, मादी मारूफ सीगा नंबर 3 जमा मुसक्कर गायब। आपने कहा ये माजी मारूफ है। ठीक है। जी। और जमा मुजक्कर गायब है। ठीक है, ये आपने गर्दान का नाम बता दिया, उसका सीगा बता दिया। और हम इसमें क्या क्या बताते हैं, आपको मैं बहुत अरसे से बता रही हूँ। एक सीक्वेंस को लेके चलना है ग्रामेटिक एनालिसिस को। एक कोठी में घुसते थे, उसके बाद एक कमरे में घुसते थे, फिर अलमारी में घुसते थे, फिर अंदर से सीगा मिलता था। उस सीक्वेंस को जहन में रखना है आपने। सलासी मजीद फी। ठीक है, इससे फिर कभी भी उसकी आपको नहीं पहचान। भूलेगा, कभी कोई स्टेप मिस नहीं होगा, हमेशा आप जी। बिल्कुल परफेक्ट जवाब दोगे। फिर उसकी पहचान है बाप का नाम इन इनफियाल। ठीक है। फिर उसमें से अलमारी है मादी मारूफ। ठीक है। फिर उसमें सीगा है जमा मुजक्कर गायब। ठीक हो गया। और उसका रूट वर्ड है स्वाद रा फा। जबरदस्त। अब कोई स्टेप मिस हुआ आपका इसमें से? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है ना, अगर आप इस कहानी को जहन में रखो तो आपका कोई पॉइंट मिस नहीं होगा। जी।
اور ایک جو امپورٹنٹ پوائنٹ مس کیا آپ نے کہ جو بھی فیل ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں فیل بالفاعل، جی یا پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں سے نکل کے باہر نکلا ہوا ہے کہ نہیں نکلا ہوا. کن میں سے نکل سکتا ہے فائل؟ سیگا 1 اور 4. سیگا 1 یا 4. 4. ٹھیک ہے، سیگا 1 یا سیگا 4 میں سے مادہ جو ہے، مادہ کہہ رہی ہوں جو فائل ہے یا مفعول ہے اگر اس کے اندر، تو وہ نکل کے ظاہر ہو سکتا ہے، باہر آ سکتا ہے. کیا یہ سیگا 1 یا 4 ہے؟ ٹیچر ایک بات بولوں، نہیں جی بیٹا. یہ ان صرف جو ہے اس کا نون اعرابی گرا ہوا ہے تو کیا یہ امر نہیں ہوگا؟ جی ابھی ہم اس کے اوپر اپلائی کرنے لگے ہیں نا چیزیں، میں اسی لیے آپ سے سوالات کر رہی ہوں. نہیں، وہ ماضی معروف بولا نا، اس وجہ سے میں نے کرا کہ یہ شاید امر ہے یہ. اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں نا، آپ کو ہم سارے صحیح پوائنٹس کو دیکھنے لگے ہیں. جی صحیح. جو ہم کھول کے چیک کرتے ہیں وہ بھی ہم دیکھنے لگے ہیں. ابھی صرف جو میں سوالات کر رہی ہوں ان کے جواب دیں. سوال ابھی میں نے کیا کیا آپ سے کہ پہلے اور چوتھے سیگے میں سے باہر نکل سکتا ہے، ظاہر ہو سکتا ہے. کیا یہ چوتھا اور پہلا سیگا ہے؟ نہیں نہیں ہے. ٹھیک ہے، واو الف اینڈ پہ ہمیشہ جمع کے آتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ امر ہے اگر تو یہ 9واں نمبر ہے، اور اگر یہ غائب گروپ سے ہے تو یہ تیسرا نمبر ہے. پہلا بھی نہیں ہے اور چوتھا بھی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر ایک فائل چھپ کے بیٹھا ہوا ہے. مجھول تو نہیں ہے نا، مجھول ہوتا تو پیج سے شروع ہوتا. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ اس کے اندر کوئی نہ کوئی چیز چھپ کے بیٹھی ہوئی ہے. اب کیا چھپ کے بیٹھا ہوا ہے؟ تو اس کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا سب سے پہلے. تو آپ اس کو کیا کہتے ہو؟ فعل بالفاعل. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے باقی جو 13 سیگے ہوتے ہیں اس کے اندر لازمی اگر وہ معروف ہے تو فاعل چھپا ہوگا، آپ کہو گے فعل بالفاعل. اور اگر وہ مجہول ہے تو پھر ہم اس کو، اس کے اندر مفعول چھپا ہوتا ہے، اس کو پھر ہم مختلف نام دے دیتے ہیں، لیکن وہ پھر بعد کی بات ہے. ابھی یہاں پہ کیونکہ معروف ہے تو اس کے اندر کوئی نہ کوئی فاعل چھپ کے بیٹھا ہوا ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کے اندر فاعل کون سا بیٹھا ہوا ہے. اگر تو یہ امر ہے تو حاضر کی صیغہ ہوگا. اگر یہ ماضی ہے تو اس کے اندر غائب کا صیغہ ہوگا. اب چیک یہ کرنا ہے جو سوال یہاں پہ اٹھایا کہ اب ہم اس کو، اس کا اصول یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اس کی پہلی 2 شکلیں تیار کر لیں. ٹھیک ہے باجی یہ امر نہیں ہے نا، بیکاز اس کے عین کلمے پہ زیر نہیں ہے. جی، امر میں زیر یہی میں کہنے لگی تھی نا کہ اصول کیا ہوتا ہے کہ پہلے 2 لفظ تیار کر لو. اگر یہ روٹ ورڈ ہے صاد را فا، صاد را اور فا، تو پہلے تو، اور یہ نون نے اضافی نے بتا دیا کہ یہ باب انفعال سے ہے، تو سب سے پہلے تو اس کا باب ماضی بناؤ. کیا بنے گا؟ انصرفا. ان ہم نے کہا ساری کی ساری زبریں. ان صرفا. باقی جتنی شکلیں بنے گی اسی کو آگے کچھ نہ کچھ ایڈ کریں گے نا. انصرفا، انصرفو، انصرفت، انصرفتا، اسی طرح سے بنے گا نا. یعنی کہ بیسک شکل تو یہی رہے گی. اس کا مضارع بناؤ، کیا بنے گا؟ ینصرفو. ین، صاد کے اوپر سا، سا، اور ہم نے آئین کے بارے میں کیا پڑھا؟ ساری آئین زیر والی سوائے چوتھے پانچویں، تو اس کا مطلب ہے اس کی آئین زیر والی. اور آگے آ گیا یہ ینصرفو. اب یہ یہاں پہ آپ کو پتا چلے گا کہ اگر ماضی ہے تو سب پہ زبریں ہونی چاہیے. اگر مضارع، امر کس سے بنتا ہے؟ حاضر کے صیغے سے، مضارع سے بنتا ہے. مضارع کے. اگر یہ واو الف ماضی کا ہے تو ساری زبریں ہونی چاہیے، اور اگر یہ امر ہے تو پھر اس کی آئین کلمہ کے نیچے زیر ہونی چاہیے. پوائنٹ سمجھ آئی؟ جی بالکل. اب اپنے لفظ کو دیکھو کہ ساری زبروں سے بنا ہوا ہے کہ اس کی راہ جو ہے وہ زیر والی ہے.
ज़बर है सब पर। तो फिर माजी है कि अमर है? माजी। माजी। पॉइंट समझ आ गई ना आप लोगों को? जी हमेशा आपने, जिस तरह हमने याद ही किया था मुजर्रद में, सामिया यस्माऊ, नासरा यंसुरु, करुमा यकरुमु, आपके पास अगर पहला माजी और मुजारे आता है फिर आपको आराम से समझ आ जाएगी। ठीक है, कि अगर माजी है तो मजीद फी तो सबसे आसान तरीन है कि माजी बनता ही सिर्फ जबरों से है, ना उस पे जेर आ सकती है ना पेश आ सकती है। अगर जेर या पेश नजर आ रही है तो उसका मतलब है अमर है, और अगर जबरें हैं सारी तो उसका मतलब है क्या है? माजी माजी है। सिर्फ आपको चौथे पांचवें बाब में थोड़ा सा गौर करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे आइन कलेमा भी जबर वाला है। ठीक है, जी तो वहां थोड़ा सा आपको गौर करना पड़ेगा, बाकी किसी बाब में नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें ये अब क्लियर हो गया कि ये फेले माजी है और मारूफ है क्योंकि पेश से शुरू नहीं हो रहा। अब कंफर्म हो गया ना? जी हाँ तो अब हम तर्जमा कैसे करेंगे? सुम्मा, सुम्मा का क्या मतलब है? फिर फिर इन सरफू, फिर गए वो सब लोग, फिर वो सब फिर गए, सरफा अल्लाहू, फेर दिया फिर अल्लाह ने। बिल्कुल। अब यहाँ पे हमने देखा ये पहला सीगा है, तो पहले सीगे में से बाहर फाइल जाहिर हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है तो जब भी पहला सीगा होगा हम सबसे पहले जुमले में तलाश करेंगे कि क्या कोई फाइल निकला हुआ है, और फाइल कैसा होता है? हमेशा पेश वाला इसम, रफा वाला इसम। तो फौरन हम जुमले में देखेंगे क्या कोई रफा की हालत में इसम मौजूद है। अगर मौजूद है तो उसका मतलब है इसमें अब जमीर कोई नहीं, जमीर जो है वो जाहिर हो गई, बाहर निकल आई। तो हमें इसके फौरन बाद अल्लाह एक इस्म पेश की हालत में मिल गया। तो सरफा को अब क्या मैं कह सकती हूँ फेल बिल फाइल? नहीं, ना अब ये सिर्फ फेल है, फाइल जो है अल्लाह की शक्ल में जाहिर हो चुका, निकल के बाहर आ चुका। ठीक है, अब सरफा को मैं कहूंगी फेले माजी मारूफ। ठीक है, और अल्लाह जो है वो उसका फाइल है। तो कुलूबहुम, अब कुलूब की इसम है कि फेल है? आप ये इसम मफूल इसम है, मुजाफ मुरक्कब मुजाफ इलेह। मुरक्कब इजाफी बन के मफूल बनता है। बिल्कुल, ये पहले मुरक्कब इजाफी बना और फिर इस जुमला फेलिया सरफा अल्लाहु कुलूबहुम, इस पूरे जुमला फेलिया का मफऊल बन के आ रहा है, क्योंकि इसकी आपने राबी हालत देखी, मंसूब है, और मंसूब हमेशा क्या होता है? मफूल होता है। तो सरफा फेल, अल्लाहु उसका फाइल, और कुलूबहुम मुरक्कब अजाफी बनने के बाद मफऊल मिलके जुमला फेलिया बन रहा है। तो जुमला फेलिया, सिर्फ जुमला फेलिया के क्या मीनिंग है साइमा? समीना आप बताओ, सिर्फ सरफ अल्लाहु कुलूबहुम। इसका मतलब बताऊं? जी, सिर्फ जुमला फेलिया का सरफा, फेर दिया अल्लाह ने उन सब के दिलों को। फेर दिया अल्लाह ताला ने उन सब के दिलों को। ठीक है, अब सुम्मा के साथ जब मिलाएंगे तो फिर क्या मतलब होगा आबेदा? अतफ। जी, पूरा इसका मतलब क्या होगा? सुमन सरफू, सरफ सुमन सराफतु और सरफु तो आप ही हो जाएगा ना, फिर वो फिर जाते हैं या फिर गए, यानी वो जाते सब लोग। हैं कैसे कह दिया? माजी को हैं कैसे कह दिया आपने? फिर गए फिर गए मतलब फिर माजी, गए, सब वो सब फिर सुम्मा गए, फिर, वाओ अलिफ से क्या पता चला? वो सब। वो फिर सब। वो गैर हाजिर है और जमा मुजक्कर है। फिर वो सब, सरफा, फिर गए माजी, फिर वो सब फिर गए।
اور پھر کیا ہوا؟ صرف اللہ قلوبہم، پھیر دیا اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو. آئی سمجھ؟ تو جی اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی ذات فاعل ہیں جو پھیر رہے ہیں، اور مفعول کون ہے؟ ان کے دل. ان کے دل. یعنی کہ اللہ پھیر رہے ہیں. تو اب آپ نے دیکھا کہ ثلاثی مجرد استعمال ہوا ہے، فاعل علیحدہ ہے اور مفعول علیحدہ ہے. اور جہاں پہ وہ اپنے ہی دلوں کو پھیر رہے ہیں، اپنے آپ کو پھیر رہے ہیں، وہاں ہم نے باب انفعال کا استعمال کیا ہے. یعنی کہ وہ لوگ خود اپنے آپ پھرے نا، وہ پھر گئے، وہ سب پھر گئے. یعنی کہ ہر شخص، جتنا بھی وہاں پہ لوگ تھے، ہر شخص اپنے آپ کو پھیرا. اس نے گروپ میں کام ہوا، لیکن ہر کسی نے اپنے اپنے آپ کو پھیر دیا. اپنے فعل کے خود ذمہ دار تھے. یعنی کہ اپنے فعل کے خود ذمہ دار ہیں. پوائنٹ سمجھ آئی؟ جی. الحمدللہ. تو کیا ہم اس کا ترجمہ لکھ دیں گے نیچے؟ پھر وہ جب وہ سب کے پھر گئے. وہ سب پھر گئے. اتنا ہی میں لکھ رہی ہوں کیونکہ اتنے سے ہمارا تعلق ہے ابھی. پھر وہ سب پھر گئے. اگلی آیت دیکھتے ہیں. ٹائم ویسے پورا ہو گیا ہے، لیکن میں جی ہاں. زبانی بتا دیتی ہوں ایک دو. سورۃ الشمس ہے، 11-12. یا آپ لوگ پھر خود دیکھ لینا، میں صرف لکھ رہی ہوں اور پھر زبانی تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. پھر ہے یاسین، اور اس کا ہے 69. اور پھر اس کے بعد ہے جو نبی سی کو دیکھ لیتے ہیں 2 کو. یہاں پہ کذبت سمودو بی تغ واہا. کذبت، اب یہاں پہ باب تفعیل ہے، ٹھیک ہے. مادہ کیا تھا؟ قاف، زال اور بے، اور اس کے زال کے اوپر شدہ ہے اور تے ساکن. ٹھیک ہے، اس کی تے ساکن ہم نے کہا تھا مادے کے بعد اگر تے ساکن ت تی تو ہو تو کس کی نشانی ہے؟ مؤنث. ماضی کی آپ کی. فعل ماضی کی نشانی ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا ہم نے دیکھا کہ اس سے پیچھے علامت مضارع بھی نہیں. اگر علامت مضارع نہ ہو تو اس کا مطلب ہے مضارع کے دونوں الفاظ مائنس ہو گئے، اور فعل نہیں بھی مائنس ہو گیا، کیونکہ فعل نہیں کے شروع میں بھی لا پلس ت ہوتا ہے علامت مضارع. اس کا مطلب ہے کہ اس کے ماضی سے پہلے، مادے سے پہلے کچھ نہیں، تو 3 گردانیں مائنس ہو گئیں، فعل مضارع کی دونوں اور فعل نہیں. اس کے بعد ہم نے کہا کہ جو اسم الفاعل اور اسم المفعول ہوتا ہے مزید فی کا، وہ ہمیشہ میم پیش منہ سے شروع ہوتا ہے، وہ دونوں بھی مائنس ہو گئے، وہ بھی نہیں ہے یہاں پہ اضافی میم، تو 5 گردانیں مائنس ہو گئیں. اب یا تو یہ امر ہے یا فعل ماضی ہے. ٹھیک ہے. تو ہم نے یہ دیکھا کہ ماضی کیونکہ یہ پیش سے شروع نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب ہے مجہول بھی نہیں ہو سکتا. مجہول ہونے کے لیے پیش ہونی ضروری تھی کاف کے اوپر. اب یہ ماضی معروف ہے یا فعل امر ہے؟ تو فعل امر کے بارے میں ہم نے کیا سیکھا؟ کیا یہ امر ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ساکن تو موجود ہے. امر کس سے بنتا ہے ہمیشہ؟ مضارع کی حاضر کی مضارع. صیغوں سے. ہاں، مضارع سے بنتا ہے. تو کیا مضارع کے اینڈ پہ تے ساکن آتا ہے؟ نہیں. مضارع کے اینڈ پہ ہم نے کہا تھا امر کے اینڈ پہ ایک تے ساکن مضارع نہیں سے بنتا ہے. ہم نے کہا تھا پہلا ورڈ 3 حرفی ہوتا ہے، اس میں کچھ بھی ایڈ نہیں ہوا ہوتا، اور باقی کے جو 5 الفاظ ہیں ہم نے سیکھا تھا بنانے کا طریقہ کہ واول لگتے ہیں. 2 نمبر پہ الف آ جاتا ہے، 3 نمبر پہ واو آ جاتا ہے، چوتھے کے آگے یا آ جاتی ہے، 5ویں کے آگے پھر الف آ جاتی ہے، اور چھٹے کے اینڈ میں نون نسواں آ جاتا ہے. تو کیا ایسی کوئی چیز نظر آ رہی ہے ہمیں مادے کے بعد؟ الف، واو، یا اور نون نسواں. نہیں. آپ تو اس کا مطلب ہے یہ امر بھی نہیں ہو سکتا. تو پیچھے کیا جی. رہ گیا؟ اور تے ساکن، تے کی تمام یہ اشکال ت ماضی تی کی. تو
تما، تم، تننا، یہ فعل ماضی کے اینڈ پہ ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہے یہ ماضی معروف ہے. طریقہ سمجھ آ رہا ہے نا آپ کو کیسے ہم سمجھتے ہیں؟ انالیسس کس طرح سے کیا جاتا ہے. نشانیوں کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ کتنے مہربان ہیں ہم پہ، ہر چیز کی نشانی ڈال دی. ٹھیک ہے، جس کو دیکھتے ہی ہم فوراً سے پہچان سکتے ہیں. اب آگے ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد جو دوسرا لفظ آیا وہ کیا تھا؟ کذبت، تو جھٹلا دیا. سمودو، اب یہ وہی بات ہے کہ پہلی اور چوتھی شکل میں سے فائل نکل کے باہر آ سکتا ہے نا. تو پہلے ہم دیکھیں گے یہ کیونکہ چوتھی شکل ہے، تیز ساکن جس کے اینڈ پہ آتا ہے وہ چوتھی شکل ہوتی ہے. ہم دیکھیں گے کہ کیا جملے میں کوئی اسم ہے پیش والا. تو ہمیں سمودو نظر آ گیا. سمود ایک قوم کا نام ہے، ٹھیک ہے، اور یہ پیش پہ اینڈ ہوئی ہے، ایک اسم ہے. تو ہمیں پتہ چل گیا کہ کام کرنے والا، جھٹلانے والا باہر نکل کے ظاہر ہو گیا. اب اس کو ہم صرف فعل کہیں گے، فعل ماضی، فعل بالفاعل نہیں کہیں گے. تو اور فائل جو ہے سمود کی شکل میں باہر آیا ہوا ہے. تو جھٹلا دیا، ٹھکرا دیا قوم سمود نے. فائل کے ساتھ ہم نے کہا تھا نا نے لگتا ہے ہمیشہ، اور مفعول کے ساتھ کا کی کے لگتا ہے. تو جھٹلا دیا سمود کی قوم نے، ٹھیک ہے، قوم سمود نے. بی تغواہا، بیزر بی، بیزر بی کیا ہے؟ حرف جار. تو جار جس کے ساتھ بھی لگتا ہے، جس جملے کے ساتھ بھی لگتا ہے، ہمیشہ وہ کیا بن کے آتا ہے؟ اضافی چیز بن کے آتا ہے. نہ وہ جملہ فعلیہ میں فاعل بن سکتا ہے، نہ مفعول بن سکتا ہے. ہمیشہ کیا بن کے آتا ہے؟ متعلق فعل. کیا بنے گا ہمیشہ؟ متعلق فعل. تو یہ پہلا کذبت فعل ہے، سمودو اس کا فاعل ہے، اور یہ پورا کا پورا پہلے یہ بنے گا، ہا کی ضمیر بتا رہی ہے کہ یہ بنے گا مرکب اضافی، اور پھر بیزر بی کے ساتھ مل کے مرکب جاری. ٹھیک ہے، اور پھر یہ ٹیچر پورا آپ جملہ مرکب جاری بن کے متعلق فعل بنے گا، یعنی کہ فعل کے متعلق کچھ ایکسٹرا انفارمیشن دے رہا ہے. تو ٹھکرا دیا قوم سمود نے اپنی سرکشی کے سبب کی وجہ سے. بیزر بی کا ہم نے کہا تھا نا 14 میننگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم جملے کے مطابق اس کا ترجمہ کرتے جاتے ہیں. تو اپنی سرکشی کی سبب کی وجہ سے قوم سمود نے جھٹلا دیا. اذن باسا، اب لفظ کیا آ گیا اگلا؟ از جو ہوتا ہے، اس کا زے ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور آگے آ گیا نون ساکن، اور آگے ہے باعثا، باعثا، سوری. تو کیا بن گیا؟ ان باسا یعنی کہ باب انفعال سے تعلق ہے نا. باب انفعال سے تعلق ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا، باب انفعال سے تعلق ہے. اور جو ہے سب پہ زبریں ہیں تو ماضی کی شکل میں. بالکل ماضی ہو گیا، ٹھیک ہے. ساروں پہ زبریں ہیں، کچھ اضافی نہیں ہے، نہ زیر ہے نہ پیش ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ مضارع نہیں ہو سکتا، یہ ماضی ہے، اور پیش سے شروع نہیں ہو رہا. اس کا مطلب ہے کہ یہ مجہول بھی نہیں ہے. اور مجہول کے لیے بھی ہم نے سیکھا تھا نا کہ آئین کلمہ زیر والا ہوتا ہے، شروع میں پیش ہوتا ہے اور آئین کلمہ زیر والا ہوتا ہے ماضی کا. اس کا مطلب ہے مجہول بھی نہیں ہو سکتا، معروف ہے. تو یہ ہو گیا ماضی معروف. معروف کے آگے کچھ ایڈ نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ واحد مذکر غائب ہے. باب انفعال، اور کیونکہ کچھ ایڈ نہیں ہوا ہوا تو اس کا صیغہ کیا ہے؟ واحد مذکر غائب. اور ہم نے کہا تھا ہمیشہ ہم اس کو کہتے ہیں فعل بالفاعل. تو ہم نے ابھی، چلو باقی جملہ بھی ہمارے سامنے نہیں ہے، اب ہم اس کو نہیں دیکھتے کہ فاعل نکلا ہوا ہے کہ نہیں، ابھی صرف اس کی بات کرتے ہیں. اس کے بعد ہے، اب یہ دیکھو، اب از کا زال بھی ساکن ہے اور نون بھی ساکن ہے. دو ساکن دو اکٹھے پڑھے جا سکتے ہیں؟ ساکن
आ जाए तो पहले वाले को जेर दे के आगे मिलाते तो हैं। अब हम क्या करते हैं, जब आपको कुरान में नजर आ रहा है तो ये जेर के साथ नजर आ रहा है, ठीक है। किस तरह पढ़ेंगे इसको? इजिन, इज़िम इज़िम बस इम बसा इजिन बासा बासा बाअसा। तो तर्जमा हम इसका कर लेते हैं। ठुकरा दिया कौम समूद ने अपनी सरकशी के सबब, इज जब, इन बाअसा। बाअसा हमने कहाँ पढ़ा था, इसका क्या मतलब होता है? उठना भेजना या फैलाना। उठा देना। जब उठा, उठ, अब मैं ये नहीं कह सकती जब उठा दिया। उठा दिया का क्या मतलब हुआ? किसी और ने उठा दिया ना। किसी और ने उठाया, चूंकि लाजिम है तो ये खुद ही उठा। इज़म बअसा, जब वो जब उठा। उठा, बिल्कुल, उठ गया या उठा। क्या कहेंगे? जब, सॉरी, उठ खड़ा हुआ बिल्कुल, जब वो जी जब, अभी वो मैं इसलिए नहीं डाल रही क्योंकि मुझे नहीं पता, मैंने आगे नहीं देखा कि वो उसमें से फाइल निकला हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो इसलिए मैं अभी वो का लफ्ज ऐड नहीं करने लगी। जब उठ खड़ा हुआ या उनका जब बदबख्त उठा, इसको हम मुख्तलिफ तरह से लिख सकते हैं। जब उठा या जब उठ गया, ठीक है। अब उठाया नहीं कह सकते हम, यानी कि उठ जी वो हाँ खुद रहा है। आगे क्या है? अशक़ाहा, सबसे ज्यादा बदबख्त उनका। बिल्कुल। तो ये अब फाइल बन के आ रहा है या कुछ और बन के आ रहा है? फाइल ही बन गया। बिल्कुल। उठ, उसका सबसे बड़ा बदबख्त, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमने सिर्फ इस लफ्ज से हमारा ताल्लुक है, इन बासा, जब उठा या उठ गया। यानी कि ये अब कंफर्म बात आपको पता चल गई कि जब भी बाबे इनफियाल आएगा तो आपने उसमें फाइल का मीनिंग, यानी कि वो एक्शन जो होगा वो कौन सा होगा? हमेशा ऊपर लाजिम होगा होगा, अपने ऊपर लाजिम होगा। होगा। तो इसमें और कोई भी इतनी खसूसियत नहीं है, बस यही इसकी मेन खसूसियत है। इसके ज्यादा इसके अंदर कोई खास इसकी नहीं बताई गई खसूसियत, ठीक है। तो यही इसमें बस एक ही खसूसियत है। तो इंशाल्लाह अगली दफा हम देखते हैं। और बाबे इस्तिग़फ़ार इंफियाल के लिए इतना ही है। इसकी थोड़ी सी मिसालें कुरान से आप लोगों ने खुद देखनी है और आपने फिर उसके ऊपर अप्लाई करके देखना है कि उसका मीनिंग कैसे निकल रहा है, ठीक है। ये यासीन में भी है। इसके अलावा भी अगर कोई आपको मिलता है तो आप लोग ग्रुप में शेयर करना, और मुझे कोई मिलेगा तो मैं भी शेयर कर दूंगी, ठीक है। कि जी बाबे ठीक हो गया। इंफियाल के कुछ और मिसालें। आज के लिए इतना ही। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुआओं में वालेकुम सबने अस्सलाम। सबको याद रखना है। कुरान पढ़ के जो दुआ की जाती है कबूल होती है। टाइम है तो 2 मिनट की अपनी अपनी दुआ करना, और सब एक दूसरों को उस दुआ में याद रखें। जी जिन जिनको सुभानक तकलीफ है अल्लाह पाक अल्लाह दूर कर दे और तकलीफ यहाँ पे अटेंडेंस जरूर लगा लो, जो बच्चों ने नहीं लगाई। अफशा और सुंबल की लगी हुई है, आबिदा की भी लगी हुई है। 3 के अलावा बाकी लोग अपनी अटेंडेंस लगा दें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लाह सबकी तकलीफें दूर करे। आमीन सुम आमीन। आमीन। कुछ अस्सलाम मेरी वालेकुम। स्टूडेंट्स हैं जिनको कैंसर